बुजुर्गों का कहना है कि बच्चा 7 साल तक माँ बाप का गुलाम होता है, फिर 7 साल से 14 साल तक वो माँ बाप का मुशीर होता है, यानी इनकी बात मान लेता है और कभी कभी मशवरे भी देता है। 14 साल के बाद या फिर वो माँ बाप का दोस्त है या फिर माँ बाप का दुश्मन होता है। अगर आपने इनकी अच्छी तरबियत की तो ये आपके गुलाम बेदाम और आपकी खिदमतगार हैं, और अगर अच्छी तरबियत नहीं की तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इस वीडियो में आपको बच्चों से प्यार मोहब्बत के इजहार के 8 तरीके बताए जाएंगे। एक बार अमल करके देखें, आपको 100% रिजल्ट मिलेगा इंशाअल्लाह। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये प्यार मोहब्बत के 8 जुमले आपको और आपके बच्चों को सिर्फ एक जान ही नहीं करेंगे, बल्कि देखने वालों के लिए भी एक सबक और मिसाल बनेगी। मोहतरम नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हदीस पाक में है कि अपने बच्चों को 3 चीजें सिखाओ: अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और कुरान की मोहब्बत। इसका तरीका ये है कि अल्लाह ताला की मोहब्बत से मुतालिक वाक़यात सुनाएं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से मुतालिक वाक़यात सुनाएं और कुरान पाक की मोहब्बत से मुतालिक वाक़यात सुनाएं। कससुल कुरान किताब में अच्छे अच्छे वाक़यात हैं ताकि बच्चों के अंदर नेकी का शौक पैदा हो और बच्चे नेक बनकर जिंदगी गुजारने का इरादा कर लें। ये बात ज़हनशीन कर लें कि अपने बच्चों को कभी ताना ना दें। बच्चे अगर कभी कोई गलती कर बैठें तो बच्चे को इसके गुनाह और गलती का ताना देना, वो भी लोगों के सामने, तो ये जहर में बिछे हुए तीर की मानिंद है। बुजुर्गों का कहना है कि बच्चा 7 साल तक माँ बाप का गुलाम होता है, इस 7 साल से 14 साल तक वो माँ बाप का मुशीर होता है, यानी इनकी बात मान लेता है और कभी कभी अपने मशवरे भी देता है। 14 साल के बाद या फिर वो माँ बाप का दोस्त है या फिर माँ बाप का दुश्मन होता है। अगर आपने इनकी अच्छी तरबियत की तो ये आपके गुलाम बेदाम और आपके खिदमतगार हैं। आपकी खुशी में इनकी खुशी और आपकी नाराजगी में इनकी नाराजगी है। लेकिन अगर आपने अच्छी तरबियत नहीं की तो फिर 14 साल के बाद बच्चे की अच्छी तरबियत करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये तो ऐसा ही है कि सख्त लोहा किसी के सामने रख दिया जाए और इससे कहा जाए कि इस लोहे को किसी खास शक्ल में ढाल दो, यकीनन सख्त लोहा का ढालना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए बचपन से ही अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करें। बहुत सी माओं को ये शिकायत होती है कि बच्चा अपने बाप की बात नहीं मानता। वजह ये होती है कि बच्चे की तरबियत अच्छी नहीं की गई। ये बात जहन में रखें कि बच्चों से अपनी बात मनवाने का गुर तलाश करें और खुलम खुला बच्चों को हुक्म ना दिया करें कि मैं ये हुक्म दे रही हूँ कि तुम ऐसा करो। अगर बच्चे ने नहीं किया तो वो आपकी वजह से गुनहगार होगा। बुजुर्गों का तरीका ये था कि वो बच्चों से जो भी बात कहते प्यार और मोहब्बत से कहते, बेटा अगर तुम ऐसा कर दो तो मुझे बड़ी खुशी होगी, बेटा अगर आप ऐसा कर दो तो मैं बड़ी दुआएं दूंगी। जब आप इस तरह से बात करेंगी और बच्चे ने आपकी बात मान ली तो वाकई उसको दुआएं मिल जाएंगी, और अगर ना भी मानी तो कम से कम वो गुनाह का मुर्तकिब नहीं होगा। ना मानने की वजह से उस पर नहुसत तो नहीं पड़ेगी। बचपन की उम्र लाउबाली उम्र होती है, उसको भी अभी पूरी तरह ये पता नहीं है कि बात ना मानने की क्या नहुस्ते हैं। इसलिए इनको नहुस्तों से बचाने के लिए इनसे मशवरतन बात किया करें। माँ तो बड़ी रहीम और करीम होती है, कभी भी बच्चे के दिल की जुल्मत को पसंद नहीं करती। जो माँ अपने बच्चे के जूते की नोक को भी चमका कर रखती है, अगर बुर्श नहीं मिलता तो अपने दुपट्टे से साफ कर देती है। वो अपने बेटे के दिल की जुल्मत को किस तरह पसंद कर सकती है, मगर उसे पता नहीं होता कि उसे अपने बच्चे की तरबियत किस तरह करनी है। जब बच्चे ज़रा बड़े हो जाते हैं तो वो माँ बाप से सवाल करना शुरू कर देते हैं कि कई बच्चे थोड़े सवाल पूछते हैं और कई बच्चे ज़्यादा सवाल करते हैं। जो बच्चा ज़्यादा सवाल करे तो इसका मतलब ये है कि वो ज़्यादा ज़हीन है। बच्चों के सवाल करने पर घबराएं नहीं, बल्कि उनको जवाब देने और समझने की कोशिश करें। बहुत सी माएँ ये धमकी देने लगती हैं कि हर वक्त क्या पूछते रहते हो, खामोश रहो। बच्चा आपकी नाराज़ी पर खामोश तो हो जाएगा, मगर इसके जहन से सवाल नहीं निकलेगा और वो तन्हाई में बैठकर सोचता रहेगा
اور آپ نے ایسا کر کے شیطان کو یہ موقع فراہم کر دیا کہ وہ بچے کے ذہن میں یہ بات ڈالے کہ میری امی کو کچھ نہیں معلوم، میری امی کو نہ دین کا پتہ ہے نہ دنیا کا، یعنی وہ آپ کے خلاف بیٹھ کر سوچے گا۔ لہٰذا بچوں کے سوالات سے گھبرانا نہیں چاہیے، وہ جتنے بھی سوالات پوچھیں تحمل مزاجی کے ساتھ مختصر جواب دیتی رہیں حتیٰ کہ بچہ مطمئن ہو جائے۔ یہ بات آپ بچے کی فطرت میں شامل ہے کہ وہ ہر چیز کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، اس لیے اس کو ایک فطری عمل سمجھتے ہوئے بچوں کی باتوں کا جواب دیں، اور اگر آپ کو کسی سوال کا جواب نہ معلوم ہو تو اپنے کسی بڑے سے معلوم کریں اور پھر جواب دے کر بچے کو مطمئن کریں۔ اس طرح بچے اپنے ماں باپ کی فرما بردار ہو جاتے ہیں اور ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ ہماری ماں جو کہتی ہے وہ سوچی سمجھی بات ہوتی ہے، جبکہ میرا کام تو صرف اس پر عمل کرنا ہوتا ہے۔ معزز ناظرین، بچوں سے شفقت اور صلح رحمی کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بھی والدین سے محبت کرتے ہیں، ان کے دل میں ان کے لیے عزت اور نرم گوشہ پیدا ہوتا ہے اور وہ انہیں اپنا محسن اور مربی تسلیم کرتے ہیں، جبکہ بعض مرتبہ دیکھا یہ گیا ہے کہ بچے والدین کی عزت نہیں کرتے، ان کی نافرمانی کرتے ہیں، یہ ان کی بد نصیبی کے سوا کچھ نہیں۔ معزز ناظرین، بچوں کو اپنا پیار دینے میں بالکل نہ ہچکچائیں۔ اگر آپ اپنے بچوں سے پیار لینا چاہتے ہیں تو بچوں کو پیار دینا سیکھیں۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا، بچے پڑھ کر اتنا نہیں سیکھتے جتنا دیکھ کر سیکھتے ہیں۔ معزز ناظرین، ایک چھوٹا سا جملہ ہے، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں۔ یہ جملہ اپنے اندر کتنی طاقت رکھتا ہے یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں، اور خصوصاً جب یہ جملہ ماں باپ کی طرف سے بچوں کو کہا جائے تو پھر اس کا اثر ناقابل بیان ہوتا ہے۔ اسی طرح کے ایسے کئی جملے ہیں جو بچے اپنے والدین سے سننا چاہتے ہیں اور وہ ان کے اندر ایک طاقت پیدا کر دیتے ہیں۔ بچے پیار کا اظہار چاہتے ہیں اور اس کا اظہار کھلونوں، کپڑوں اور دیگر ضروریات زندگی کی تکمیل کے ساتھ ساتھ اچھے جملے یعنی اچھے الفاظ بھی ہیں۔ اپنے بچوں کو توجہ، گرم جوشی سے گلے لگا کر اور کبھی صرف سادے الفاظ کے ذریعے پیار کا اظہار کیا کریں۔ یہاں پر چند خوبصورت جملے آپ کو دیے جا رہے ہیں جس کی انہیں ضرورت ہے۔ نمبر 1، میں زندگی کا ہر لمحہ تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں۔ ایسا جملہ ایک ساتھ وقت گزارنے کی اہمیت آپ کے بچوں سے بندھن کو نمایاں کرے گا اور پیار اور گرم جوشی سے بھرے دیر پا لمحات کو تخلیق کرے گا۔ نمبر 2، تم میرے لیے سورج کی کرن ہو۔ اپنے بچے کا مقابلہ سورج کی کرن سے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے لیے اس کا وجود روشنی کی مانند ہے اور یہ اظہار ان کی زندگی میں بھی اجالا لے آئے گا اور ان کی خوشی اور گرم جوشی کو ابھارے گا۔ نمبر 3، تم میرے لیے قدرت کا انمول تحفہ ہو۔ بچوں کو یہ یاد دلانا کہ وہ آپ کے لیے قیمتی تحفہ ہیں ان کی اہمیت کو بڑھا کر ذاتی قدر و قیمت کا شعور پیدا کرے گا۔ نمبر 4، تم میرے دل کی دھڑکن ہو۔ دل کی دھڑکن سے بچوں کو تشبیہ دے کر آپ اپنی زندگی میں ان کے اہم کردار اور آپ کے اور ان کے درمیان کے جذباتی تعلق کو اور مضبوط بنا سکتے ہیں۔ نمبر 5، تم میرے مسکرانے کی وجہ، خوشی اور مسرت کی شناخت ان کی زندگی میں مثبت تاثر کا شعور اجاگر کرے گا۔ نمبر 6، میں تمہارے لیے ہمیشہ حاضر ہوں۔ آپ کے بچے کو ان کے لیے آپ کی موجودگی کا یقین ان کے اندر تحفظ اور سپورٹ فراہم کرے گا اور آپ کے اور ان کے درمیان پیار اور اعتماد کو مضبوط کرے گا۔ نمبر 7، تم میری زندگی کا بہترین حصہ ہو۔ یہ جملہ ظاہر کرنا کہ آپ کا بچہ آپ کی زندگی کا بہترین حصہ ہے بچے کو آپ کے نزدیک لائے گا۔ اور نمبر 8، تم میری دلی خواہش ہو۔ آپ کا بچہ آپ کی دلی خواہش ہے، آپ کے پیار کی گہرائی اور شفقت کو ظاہر کرتا ہے اور بچے ایسے پیار بھرے جملوں کو سننے کے متمنی ہوتے ہیں۔ ناظرین، یہ پیار محبت کے 8 جملے آپ کو اور آپ کے بچوں کو صرف ایک جان ہی نہیں کریں گے بلکہ دیکھنے والوں کے لیے بھی ایک سبق اور ایک مثال بنے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں تمام بچوں کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنائے اور ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ معزز ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔